बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। औरतें तरावी की नमाज कैसे पढ़ें? तरावी पढ़ने का आसान तरीका सीखिए। हज़रत आयशा सद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान की एक रात मस्जिद में नमाज तरावी पढ़ी। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। फिर दूसरी रात की नमाज में शुरका ज़्यादा हो गए। तीसरी या चौथी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज तरावी के लिए मस्जिद में तशरीफ़ न लाए और सुबह को फरमाया कि मैंने तुम्हारा शौक़ देख लिया और मैं इस डर से नहीं आया कि कहीं ये नमाज तुम पर रमज़ान में फ़र्ज़ ना कर दी जाए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने खुलफाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल करने का तकीदी हुक्म दिया है। लिहाजा इनका किया हुआ अमल भी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मानद है और इनकी अतात भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही अतात है। लिहाजा जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो खुद खलीफा राशिद और बहुत बड़े फ़ज़ाइल के हामिल हैं, इनके जलीलुल कदर फुक़हा सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मौजूदगी में रमज़ानुल मुबारक में बाजमात तरावी का एहतमाम करवाया तो सब ने इनकी तहसीन की, किसी एक ने भी नकीर नहीं की। इसलिए तरावी की नमाज सुन्नत मौक़दा है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद सैयदना अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की दौर खिलाफत में दाखिली और ख़ारजी फ़ितरों की कसरत और मुद्दत खिलाफत की किल्लत की बिना पर इस सुन्नत अज़ीमिया की क़याम का मौका न मिल सका। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने दौरे खिलाफत में इस सुन्नत को, जो आर्ज की बिना पर मौकूफ़ थी लेकिन अब वो आर्ज जो कि बाकी नहीं रहा था, जारी फरमा दिया। मुल्ला अली कारी अलामात तय्यबी के हवाले से भी नकल करते हैं, अगरचा तरावी बाजमात हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में नहीं थी, बल्कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पढ़ा था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इन लोगों में से थे जो इस हकीकत से बाखबर थे। उन्होंने दायमी तौर पर जारी फरमा दिया तो उन्हें इसका भी अजर है और क़यामत तक जो लोग अमल करते रहेंगे इनका भी अजर है। बुखारी शरीफ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रवायत में है कि एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ लाए और नमाज पढ़ी। लोगों ने भी आपके साथ नमाज पढ़ी। इन नमाजियों ने सुबह होने पर दूसरे लोगों को भी बताया तो दूसरी रात मजमा बहुत बढ़ गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लोगों ने नमाज अदा की। तीसरी रात बातें सुनकर लोग बहुत इकट्ठे हो गए, हत्ता कि मस्जिद की तंग दामनी ज़ाहिर होने लगी। इस शब सुबह की नमाज से फ़ारिग होकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं ख़तरा महसूस करता हूँ कहीं तुम पर यह नमाज फ़र्ज़ ना कर दी जाए और फिर तुम उसे पढ़ ना सकोगे। तरावी की नमाज जिस तरह मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सी ख़वातीन इस गलत फहमी का शिकार होती हैं कि वो ये समझती हैं कि शायद तरावी की नमाज सिर्फ मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है और औरतों के लिए इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी नहीं। हालांकि ये बात बहुत गलत फहमी की शिकार है। याद रखिएगा, तरावी की नमाज सुन्नत मौक़दा है। बगैर किसी शरई अज़र के छोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। मर्द भी पढ़ेंगे और औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। अगर औरतें इस नमाज को बगैर किसी शरई अज़र के छोड़ेंगी तो गुनाहगार होंगी। इसलिए औरतें भी इस नमाज को ज़रूर पढ़ें। अब मसला ये है कि मर्द हज़रात तो मसाजिद चले जाते हैं, यहाँ पर बाकायदा तरावी की नमाज बाजमात अदा की जाती है, लेकिन ख़वातीन घर के अंदर इस नमाज को किस तरीके से पढ़ें, इस नमाज का पढ़ने का तरीका क्या है, इस नमाज की सुन्नत कैसे अदा की जाए, इस नमाज में कौन सी सूरतें पढ़ी जाएंगी। सबसे पहले तो हम इशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ेंगे। इशा की नमाज के 4 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद फिर हम 2 सुन्नत मौक़दा अदा करेंगे। इसके बाद वितर नहीं पढ़ेंगे। फिर 20 रकअत तरावी की नमाज अदा की जाएगी। 20 रकअत तरावी की नमाज पढ़ेंगे। 20 रकअत तरावी की नमाज पढ़ने के बाद वितर पढ़ेंगे और वो 20 रकअत 2-2 रकअत करके पढ़ी जाएगी, यानी 2 रकअत पढ़ के सलाम फेर दें। फिर इसके बाद 2 रकअत, इसी तरह 2-2 रकअत करके 20 तरावी की नमाज अदा करेंगे। अगर आप 4 रकअत पढ़ते हैं तो तब भी कोई हर्ज नहीं है।
نماز ہو جائے گی، لیکن بہتر نہیں، مناسب یہ ہے کہ 2 رکعت کر کے پڑھی جائے۔ اب 2 رکعت کر کے پڑھ لیں یا 4 رکعت پڑھ لیں۔ تراویح کی دعا کو پڑھیں گے، اگر آپ کو دعا زبانی نہیں آتی تو اس کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہر 4 رکعت کے بعد اس دعا کو پڑھیں گے۔ 4 رکعت کے بعد اس طرح بیٹھ کر دعا یا تسبیح پڑھی جائے گی۔ 20 رکعت اس طرح سے مکمل ہوں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان رکعتوں میں ہم نے کون سی صورتیں پڑھنی ہیں۔ ناظرین، اس کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں، جو بھی آپ کو قرآن پاک میں سے آتی ہیں۔ کوئی صورتیں آپ کو آتی ہیں، 10 صورتیں آتی ہیں، 10 پڑھ لیں۔ 5 آتی ہیں، 5 پڑھ لیں۔ جب وہ 10 صورتیں ختم ہو جائیں اور ابھی تراویح کی نماز باقی ہے تو پھر دوبارہ سے ان کو دہرا لیں۔ ابھی بھی باقی ہے تو پھر دوبارہ سے دہرا لیں۔ اسی طریقے سے تراویح کی نماز میں جو صورتیں آپ کو آتی ہیں وہ صورتیں پڑھتی جائیں۔ اسی طرح سے 20 رکعت تراویح کی نماز ادا کریں۔ اگر آپ کو صرف 4 صورتیں آتی ہیں، پھر 4 کل آتے ہیں، تو تب بھی آپ کی نماز بالکل آسان طریقے سے ادا ہو جائے گی۔ یعنی 2 رکعتوں میں آپ نے 2 کل پڑھ لیے، اس کے بعد پھر 2 رکعتوں میں پھر 2 کل پڑھ لیے، اسی طریقے سے 4 کل بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر دوبارہ سے ان کو دہرائیں، لیکن ترتیب کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ پہلے والی بعد میں نہیں پڑھنی اور بعد والی پہلے نہیں پڑھنی۔ اسی طریقے سے نہیں کرنا کہ پہلے اس کو پہلی رکعت میں پڑھ لیں، جو بعد میں آ رہی ہے اس کو بعد میں دوسری رکعت میں پڑھ لیں۔ یہ تو تھا تراویح کی نماز ادا کرنے کا طریقہ۔ اب اس کی نیت کیسے کریں گے؟ نیت کہتے ہیں دل کے پختہ ارادے کو زبان سے نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی لازم نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے۔ دل کے اندر جو آپ کا ارادہ ہے، آپ کھڑی ہوئی ہیں، آپ کے دل کے اندر ارادہ کیا ہے کہ میں 2 رکعت تراویح کی نماز پڑھتی ہوں، بس یہی نیت ہے۔ اس کے علاوہ کوئی زبان سے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن علماء بیان فرماتے ہیں کہ نماز زبان سے نیت کرنا یہ مستحب ہے۔ اگر آپ زبان سے نیت کریں تو اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں کہ میں نیت کرتی ہوں 2 رکعت نماز تراویح واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کے اللہ اکبر، یہ طریقہ ہے۔ لیکن زبان سے نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ 20 رکعت ختم ہو جانے کے بعد پھر دعا پڑھیں گے۔ دعا کرنے کے بعد پھر وتر کی نماز پڑھی جائے گی، کیونکہ ہم نے پہلے وتر کی نماز نہیں پڑھی تھی۔ پھر چاہیں تو اگلے نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو نہ پڑھیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ وتر پڑھنے کے بعد آپ کی نماز ختم ہو جائے گی۔ یہ نماز تراویح ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ عورتوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ تنہا تراویح کی نماز پڑھ لیں۔ اگر گھر میں جماعت ہو رہی ہے تو جماعت میں بھی شریک ہو سکتی ہیں، لیکن عورتوں کا امامت کرنا درست نہیں ہے۔ عورتوں کی امامت کی گئی صورتیں ہیں، کوئی حافظہ خاتون ہے وہ اپنے گھر کے مرد عورتوں کی امامت کرے، یہ ناجائز ہے، اس لیے کہ عورتیں مردوں کی امامت نہیں کر سکتی۔ حضرت عائشہ کا عمل تقویٰ میں صحابہ کی نگاہ میں بلند مقام تھا۔ حضرات صحابہ مشکل مسائل میں ان سے رجوع کیا کرتے تھے، لیکن کوئی ایک واقعہ بھی ایسا مذکور نہیں ہے کہ عورتوں نے مردوں کی امامت کی ہو۔ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کو پیچھے رکھو جیسے اللہ نے ان کو پیچھے رکھا ہے۔ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عورتوں کو مردوں سے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، اور اگر عورتوں کو مردوں کا امام بنا دیا جائے تو عورت کا مردوں کے آگے ہونا لازم ہوگا۔ اس لیے عورتوں کے لیے مردوں کی امامت کرنا ناجائز ہے اور حرام ہے۔ موجودہ حالات میں بعض لوگوں نے یہ بھی سوال کیا کہ گھر میں حافظہ عورت ہے اور مردوں میں کوئی بھی امامت کرنے کا اہل نہیں ہے، اور یا مرد کو زیادہ قرآن یاد نہیں ہے، تو کیا عورت اپنے مردوں کی امامت کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے اس کا حکم بھی عدم جواز کا ہے۔ مرد حضرات اس طرح فرض نماز ادا کرتے ہیں، اسی طرح تراویح کی نماز بھی ادا کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ ناظرین، نیچے کامنٹ باکس میں اللہ کا ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔